कमर्स इमाम और दोस्तों जिस तरह के आप देख रहे हैं मेरे साथ मौजूद हैं कामरान यूसुफ साहब। आप सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एक्सप्रेस टीवी पे अपना शो होस्ट करते हैं और एक्सप्रेस ट्रिब्यून में आर्टिकल्स भी लिखते हैं और अपना एक बड़ा ज़बरदस्त यूट्यूब चैनल भी रन करते हैं। कामरान साहब, सबसे पहले तो आपके वक्त का बहुत शुक्रिया सर। बहुत शुक्रिया कमर साहब प्रोग्राम में बुलाने के लिए। कामरान साहब, आपने एक आर्टिकल लिखा है एक्सप्रेस ट्रिब्यून में जिसमें आपने कहा कि जो कश्मीर है उसको पाकिस्तान को बैक बर्नर पर डाल देना चाहिए। क्या पाकिस्तान को वाकई डाल देना चाहिए? आप क्या समझते हैं? आपने कुछ बातें की कि जनरल कमर जावेद बाजवा जो हैं उनके हवाले से और कुछ सहाफ़ियों से मिले। आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है? क्या आपने ये इन्फॉर्मेशन की बेस पे कह रहे हैं या आपका एनालिसिस भी है कि ये अब बैक बर्नर पर डालना चाहिए क्योंकि पाकिस्तान के जो नेशनल सिक्योरिटी इश्यूज हैं वो कुछ और हैं इस वक्त? देखें, ये मेरा एक तज्जिया भी है, मेरी सजेशन भी कह लें, और कुछ मालूमात की बेस के ऊपर भी है और उसकी रीजंस हैं। आई थिंक इसको सम टाइम आप मिसअंडरस्टैंड भी करते हैं कि शायद इसीलिए मैंने जो आर्टिकल लिखा उसमें मैंने यही कहा कि ये जो मेरा नुक्ता नज़र है ये बहुत गैर मकबूल भी होगा और शायद बहुत से लोगों को लगेगा कि ये मैं पाकिस्तान के मफाद की बात नहीं कर रहा। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इस वक्त पाकिस्तान जिन सियासी और मुआशी मसाइल से दो चार है, तो ऐसी सूरत में आई थिंक जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपने जो मेरा क्रक्स था मेरे आर्टिकल का कि अपना हाउस जो है वो इन ऑर्डर करें, और वो क्यों जरूरी है। आई थिंक इस पर मैं जो सैयद अली गिलानी जो ऑल पार्टीज हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के एक रहनुमा रहे, उनकी कश्मीर की जद्दोजहद आज़ादी के लिए बड़ा काम है और वो हमेशा जब भी पाकिस्तान के किसी वक्त से मिलते तो वो सबसे पहली बात पता है आपको क्या करते थे? वो ये कहते थे कि एक मजबूत पाकिस्तान सियासी और मुआशी तौर पर कश्मीर की जद्दोजहद आज़ादी के लिए और कश्मीर की तहरीक के लिए बहुत ज़रूरी है। मीन के उसके उनके एक सेंटेंस में बहुत गहरी बात थी कि वो भी ये समझते थे, दो कि वो आपको पता है कि खासे क्रिटिकल थे, एंटी इंडिया समझे जाते थे पाकिस्तान के साथ। वो समझते थे कि इल्हाक कश्मीर का होना चाहिए, लेकिन वो भी ये समझते थे कि पाकिस्तान सिर्फ उसी सूरत में अपना मकसद हासिल कर सकता है जब पाकिस्तान सियासी तौर पर और मुआशी तौर पर मजबूत होगा। तो ये उसका बैकग्राउंड था और उसकी रीजन ये है कि हालिया अगर आप सालों में देखें, खास करके एक दो सालों में पाकिस्तान को जो मुआशी एतबार से जिन चैलेंजेस का सामना है, शायद हमें एक आप कह सकते हैं कि एक फेज चाहिए, एक पीरियड चाहिए जहां पे हम की जो अपनी फंडामेंटल रिफॉर्म्स हैं उनको इनिशिएट करें और जो पाकिस्तान के नेबर्स हैं, वो ईस्ट हो वेस्ट हो, उसके साथ हमें एक आप कह सकते हैं कि एक प्रेडिक्टेबिलिटी चाहिए, एक पीस चाहिए, ताकि हम जो अपनी इंटरनल जो इकोनॉमिक सिचुएशन है उसके ऊपर फोकस कर सकें। बिल्कुल ठीक है कि इंटरनली फोकस कर सकें, लेकिन कामरान साहब ये बताइएगा कि पाकिस्तान ये तो कहता है कि कश्मीर को बैक बर्नर पर डालें, पर पाकिस्तान के पास किसी सियासी जमात के पास इतना पॉलिटिकल कैपिटल नहीं है वो कश्मीर के ऊपर बात कर सके। इवन के फौज भी इमरान खान को, जनरल बाजवा इमरान खान को नहीं बना सके, तो ये बात कैसे आगे चलेगी? ये कैसे? वैसे टेक्निकली तो कश्मीर बैक बर्नर पे डाला हुआ है, तो फिर ये भी कोई फैक्टर है, इसको आप कैसे देखते हैं? देखिए, जो कश्मीर बैक बर्नर पर डालने की जो बात है ना, कि शायद इस सेंटेंस से एक नेगेटिव कॉनोटेशन भी आती है कि जैसे आप कश्मीर पे जो है जो भी पाकिस्तान का एक मौकफ है उससे पीछे हट जाए। आई थिंक इसमें वजाहत की जरूरत है। देखिए, हमारे पास एक मॉडल्स मौजूद हैं। कुछ लोग जो जिक्र करते हैं, लेट से चीन है, चीन का ताइवान उसको अपना वो हिस्सा समझता है, लेकिन ताइवान के अंदर एक इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट जो है वो काम कर रही है, वहां पर बिल्कुल एक सेपरेट निजाम है। चीन इतनी बड़ी अब दुनिया की ताकत है, वो चाहे तो वहां पे उस पर कब्जा भी कर सकते हैं, लेकिन वो ऐसा नहीं करते। और वन चाइना जो पॉलिसी है उसको अमेरिका भी कहता है कि जी ताइवान बुनियादी तौर पर चीन का हिस्सा ही है, बाकी दुनिया भी मानती है। लेकिन वो बिकॉज उनका जो इस वक्त तरजीहात है वो कुछ और नौयत की हैं, तो वो फिर उस तरह से मामलात को नहीं लेके आगे चलते। एक ईगो का इशू नहीं बनाया हुआ, अपनी जो तरक्की है उसकी राह में उसको रुकावट नहीं बनाया हुआ कि जी पहले ताइवान का मसला हल होगा तो बाकी हम तमाम चीजें करेंगे। सेम इसी तरह आई थिंक जो कश्मीर का जो मामला है, इसके ऊपर हमने जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जो मैंने अपने आर्टिकल में भी लिखा कि पाकिस्तान के पास एक वक्त था कि हम बहुत अच्छी डील कर सकते थे इंडिया के साथ और बेहतर बारगेन हो सकती थी। दो तीन उसकी रीजंस हैं।
اگر آپ چلے جائیں لیٹ 90s میں، اس وقت اگر آپ دیکھیں تو امریکہ جو بھارت ہے وہ تو معاشی طور پر ابھی وہ ٹیک آف کر رہا تھا. دوسرا جو امریکہ کے ساتھ اس کی جو اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے وہ بھی ابھی اس طرح سے نہیں ڈیولپ ہوئی تھی. چین ایک امریکہ کے لیے بہت بڑا خطرہ نہیں تھا. پاکستان دوسری طرف امریکہ کا اور مغرب کا اتحادی تھا، اس کو ڈالرز بھی مل رہے تھے، امداد بھی مل رہے تھے، اور امریکہ کو پاکستان کی ضرورت بھی تھی افغانستان کے حوالے سے. تو اس وقت دو تین ایسے مواقع آئے، مثلا جو واجپئی صاحب ہیں لاہور یاترا پر جب وہ آئے اور بی جے پی کا لیڈر ہونے کے ناطے انہوں نے باقاعدہ طور پر اس بات کا اعتراف کیا کہ کشمیر کا جو مسئلہ ہے وہ حل طلب ہے. پھر کارگل ہو گیا، آپ کو پتا ہے، اور وہ سارا جو انیشیٹو ہے وہ ضائع ہو گیا. ایون مشرف کے آنے کے بعد اگر آپ کو پتا ہے کہ 2004 اور 2007 سے لے کر ایک بہت زبردست پیس پروسیس چلا، اور اس پیس پروسیس میں بھی ایک اتنا پرومسنگ تھا کہ ایون کہ کشمیر پر وہ نان پیپرز جو ہیں وہ شیئر ہوئے. سیاچن اور سر کریک پر کہا جاتا تھا کہ آلریڈی شاید معاہدے کے قریب تھے منموہن سنگھ صاحب. اگر پاکستان کے اندر وکلا کی تحریک جنم نہ لیتی تو غالباً 2007 کی شروع میں منموہن سنگھ صاحب پاکستان آتے اور سر کریک اور سیاچن پر معاہدوں پر دستخط ہو جاتے اور کشمیر کا بھی کوئی حل نکل آتا. اب اگر آپ حالات دیکھیں کہ وہ اپرچونٹیز ہم نے ضائع کی، پھر ممبئی والا معاملہ ہوا کیا ہے کہ اب بھارت جو ہے ایک طرف معاشی اعتبار سے اب اس کا جو کلاؤٹ ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے. پھر اس کی امریکہ کے ساتھ جو اسٹریٹجک پارٹنرشپ بڑی ہے اس کے نتیجے میں ظاہر ہے کہ پھر اس کا جو قد کاٹ ہے اور بھی بڑھ رہا ہے. دوسری طرف پاکستان آگے جانے کے بجائے پیچھے جا رہا ہے. ہمارے پاس ایک سے بڑھ کر ایک کرائسس ہماری طرف آ رہا ہے. تو اب جو سچویشن بن گئی ہے، اگر آج میں کہتا ہوں کہ بھارت اگر کھلا دل سے کہے بھی کہ چلیں جی مذاکرات کرتے ہیں، کشمیر کے مسئلے کا حل ڈھونڈتے ہیں، تو مجھے یہ بتائیں کہ ایک ایسے ملک کے ساتھ جو معاشی طور پر کمزور ہے، جو سیاسی عدم استحکام کا شکار ہے، کون بھارت کیوں پاکستان کو کسی بھی طرح کی کنسیشن دے گا؟ تو آئی تھنک ایسی صورت میں یہ فار دا ٹائم بھی اس کو آپ کہہ لیں کہ پس پش ڈال دیں، اپنے اصولی موقف پر بے شک رہیں، لیکن اس کو اپنے پاکستان کی اس وقت جو مسائل ہیں ایک سخت کنڈیشن نہیں بنانا چاہیے. پاکستان کو کہیں نہ کہیں لچک شو کرنی پڑے گی. اور جو آپ نے بات کی کہ سب سے بڑی جو رکاوٹ ماضی میں رہی وہ ہماری اسٹیبلشمنٹ رہی، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی ہو یا نون لیگ ہو، دے آر کنونسڈ، کیونکہ وہ سیاسی حکومتیں ہیں، ان کا ایک اکنامک ریفارم کا ایجنڈا ہوتا ہے، اور ان کو پتا ہے کہ بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر کیے بغیر یہ ممکن نہیں ہے کہ پاکستان اپنا ٹرو جو اکنامک پوٹینشیل ہے اس کو ریئلائز کر سکے. اسی لیے پیپلز پارٹی نے بھی، نون لیگ نے بھی سکسیسفلی پرسو کیا کہ بھارت کے ساتھ کسی طریقے سے کوئی جو پیس پروسیس ہے وہ آگے بڑھے. اب کیونکہ سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، اس کے اندر بھی یہ ریئلائزیشن موجود ہے، اور جنرل باجوہ جو ہیں شاید ان کے جو سیکنڈ خاص کر کے جو ٹرم تھی وہ بہت زیادہ کین تھے اور بہت زیادہ ایگر تھے. لیکن میں آپ کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہ جنرل باجوہ کی، جنرل فیض کی بھی ٹو دی ایکسٹینڈ یہ ناکامی ہے. آپ تو عمران خان کی بات کر رہے ہیں، وہ ایون شاہ محمود قریشی تک کو مینج نہیں کر سکے، کیونکہ شاہ محمود قریشی نے بھی بڑا مرکزی کردار ادا کیا کہ یہ جو اب خبریں آ رہی ہیں کہ شاید ایک وزٹ پلان ہو رہا تھا، بھارتی وزیر اعظم مودی صاحب پاکستان کے دورے پہ آتے، تو اس کو سکٹل کرنے میں اور عمران خان صاحب کو ڈرانے میں جو مرکزی کردار ادا کیا، جو میری معلومات ہے، وہ شاہ محمود قریشی تھے. کیونکہ شاہ محمود قریشی نے عمران خان صاحب کو کہا کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ اس کی جو پولیٹیکل کاسٹ ہے وہ اتنی زیادہ ہے کہ آپ کا تاثر یہ جانا ہے کہ جناب آپ نے تو کشمیر کا سودا کر دیا ہے. اور پھر عمران خان صاحب ویسے تو اپنے آپ کو بہت بڑا لیڈر کہتے ہیں، تو وہ اس بات سے ڈر گئے اور پیچھے ہٹ گئے. اور شاید جہاں اختلافات کی اور بہت سی وجوہات تھی جنرل باجوہ اور عمران خان کے درمیان، یہ بھی میرے خیال میں ایک بہت بڑی وجہ تھی، کیونکہ جنرل باجوہ نے بہت زیادہ انویسٹ کیا تھا، جو میری معلومات ہیں کہ انڈیا کے ساتھ معاملات کو آگے لے کے چلنا ہے، لیکن عمران خان صاحب نے ایسا ہونے نہیں دیا. بالکل، آپ نے یہ بڑا خوبصورتلی بتایا کہ عمران شاہ محمود قریشی بیسیکلی ایک اسپوائلر ہیں. وہ بھلے امریکہ کے ساتھ ہو، چلے امریکہ کو تو چھوڑیں، لیکن انڈیا اور پاکستان کے لحاظ سے ایٹ لیسٹ وہ ایک اسپوائلر ہیں، اور وہ انہوں نے وہ کہا ٹریڈ بھی نہ ہونے دی. کامران صاحب، اب کیا سمجھتے ہیں آپ نے پی ٹی پیپلز پارٹی کا اور پی ایم ایل این کا ذکر کیا ہے، آپ نے پی ٹی آئی کا جو ذکر کیا ہے وہ جو اسپوائلر کی ہے. پی ٹی آئی وہی کردار کر رہی ہے اس وقت جو کسی دور میں شاید جماعت اسلامی کرتی ہوگی یا دائیں بازو کی مذہبی جماعتیں کرتی ہوگی، یا جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کرتی ہوگی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جس طرح کا ہاچ پاچ نظام پاکستان میں ہے، انسرٹن کنڈیشن ہے،
पोलराइज्ड पॉलिटिकल एनवायरनमेंट है, 2023 में अगर मैंडेट डिवाइडेड आता है तो पाकिस्तान तो अगले 5 साल खुद ही बात नहीं कर सकता, तो हम इंडिया से को कैसे इंगेज कर सकेंगे? या क्या आप समझते हैं कि ये जो एस्टैब्लिशमेंट है ये सियासी दलों को इकट्ठा कर पाएगी? देखिए, इस वक्त जो सबसे इम्पोर्टेंट इशू है, वो बात आपकी बिल्कुल ठीक है कि कोई भी जो मुल्क है, ज़ाहिर है कि भारत के साथ हमारे बहुत से इश्यूज हैं जो हल तलब हैं। तो यकीनी तौर पर जो भारत है वो सबसे पहले जो चीज़ देखता है, हालांकि ये जब पीडीएम की गवर्नमेंट आई थी, क्योंकि इसमें वो जमातें, नून लीग और पीपल्स पार्टी, जो भारत के साथ ताल्लुकात को बेहतर करने की ख्वाह हैं, और जब ये गवर्नमेंट आई तो एक उम्मीद की किरण थी कि शायद दो कि इनके पास टाइम कम है कि मामलात हो सकता है कि पॉजिटिवली आगे बढ़े। लेकिन सबसे बड़ी वजह कि मामलात इसलिए आगे नहीं बढ़े क्योंकि इस गवर्नमेंट का अपना पता नहीं है कि इन्होंने कितने अरसे तक रहना है। तो फिर क्यों भारत जो है या कोई भी और गवर्नमेंट जो है कि वो एक ऐसी हुकूमत के साथ कि जिसके अपने मुस्तकबिल का पता नहीं है, वो उनके साथ कोई बातचीत इनिशिएट करेगी। तो आई थिंक इसके अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट पहलू अगेन बहुत जरूरी है कि पाकिस्तान के अंदर एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो, एक ऐसी गवर्नमेंट आए जिसके पास भरपूर मैंडेट हो, और एटलीस्ट एक एलिमेंट ऑफ प्रेडिक्टेबिलिटी हो कि जो गवर्नमेंट आएगी कम से कम वो अपनी जो टर्म है वो पूरी करेगी। और अगर ऐसा होगा तो देन ऑब्वियसली उस प्रोसेस को इनिशिएट किया जा सकता है। लेकिन जो भी गवर्नमेंट आती है, आपने कहा ना कि जो इस साल इंतखाबात का साल है, जो गवर्नमेंट आती है, इस वक्त जो सूरत हाल है, आई थिंक कोई भी गवर्नमेंट ये अफोर्ड नहीं कर सकती कि वो भारत के साथ अननेसेसरली, ताल्लुकात तो वैसे ही खराब है, वैसे ही टेंशन चल रही है, उसमें मजीद कोई जो है मुश्किलात पैदा करे। फोकस जो है जो गवर्नमेंट आनी चाहिए, इसलिए मैंने कहा कि कश्मीर को बैक बर्नर करने की बात जो है, फोकस उनका डोमेस्टिक हर सूरत में होना चाहिए। और वो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, वो है पाकिस्तान की इकोनॉमिक रिवाइवल। और जब तक वो इकोनॉमिक रिवाइवल नहीं होती, मेरे ख्याल में ये बिल्कुल भी सूट नहीं करता किसी भी गवर्नमेंट को कि वो इतने ज्यादा फ्रंट खोले। और उसमें आई थिंक इम्पोर्टेंट यही है, और इसी कॉन्टेक्स्ट में मैंने ये बात की थी कि पाकिस्तान को फिलहाल जो अपने अंदरूनी मामलात हैं उनको हल करना चाहिए। मैं छोटी सी एक बात करूंगा, देखिए जो रियासत है, रियासत मजमुआ है लोगों का। और कोई भी अगर एक रियासत का सरबराह है जो हुकूमत चला रहा है, उसकी सबसे पहली तरजीह क्या है? उसकी सबसे पहली तरजीह ये है ना कि उसकी रियासत के अंदर जो अवाम है, जो लोग हैं, उनको खुशहाल होना चाहिए। और उनकी खुशहाली के लिए कोई भी जो स्टेप ऐसा जो उनको खुशहाली की तरफ ले, मेरे ख्याल में उस लीडर को वो स्टेप लेने से कतराना नहीं चाहिए। और अगर पाकिस्तान के अवाम और पाकिस्तान की इकोनॉमिक रिवाइवल का रास्ता भारत के साथ किसी तरीके का पीस प्रोसेस एक इनिशिएट करना है, ट्रेड को रिज्यूम करना है, पीपल टू पीपल कॉन्टेक्स्ट को इन्हांस करना है, एक एलिमेंट ऑफ प्रेडिक्टेबिलिटी लाना है, तो मेरे ख्याल में किसी भी पाकिस्तान के लीडर को, कोई भी इलेक्टेड जो लीडर है, उसको इस बात से फिर घबराना नहीं चाहिए या हेसिटेट नहीं करना चाहिए। क्योंकि अल्टीमेट जो ऑब्जेक्टिव है, जो भी लोग यहाँ पे वोट लेके आते हैं, उनका ऑब्जेक्टिव और वादा तो यही करके आते हैं ना कि वो अवाम के मसाइल को हल करेंगे, अवाम के लिए बेहतर करेंगे, उनकी वेलफेयर करेंगे। और मौजूदा कॉन्टेक्स्ट में मैं समझता हूँ कि एक होलसम अप्रोच चाहिए, और उसमें इंटरनल रिफॉर्म्स भी चाहिए, उसमें आपको पीसफुल बॉर्डर्स भी चाहिए। वो ईस्ट और वेस्ट दोनों के लिए मेरे ख्याल में एप्लीकेबल है। अच्छा कामरान साहब, आप डिप्लोमेटिक बीट भी कवर करते हैं और फॉरेन ऑफिस को बहुत अच्छे से देखते हैं। ये जो वज़ीर आज़म साहब ने ये कहा है कि यूएई में, कि मैंने यूएई के मोहम्मद बिन ज़ायद को कहा है कि हमारे इंडिया के साथ जो है वो नॉर्मलाइज कराएं, और साथ में ही बाद में आके फॉरेन ऑफिस से स्टेटमेंट भी दिलवा दी है कि नहीं नहीं, मैंने ये, इसका मतलब मैंने ये वो नहीं था। ये क्या आप समझते हैं ये फौज की मर्जी से कहा है, पहली बात? और दूसरी बात, या आप समझते हैं कि बस फॉर द सेक ऑफ इंटरव्यू या खुद ही कह दिया जाके, या फौज ऑन बोर्ड नहीं है उस तरह? आप इसमें सिविल मिलिट्री जो क़यादत है उसको कितना सिंक देखते हैं इस चीज़ में? और आप क्या समझते हैं यूएई का कितना कोई इन्फ्लुएंस है कि वो इंडिया जो ट्रंप की बात नहीं सुन सकता, इंग्लैंड की नहीं सुन सकता, वो एमबीजेड की कैसे देखेंगे? हाउ डू यू सी दिस? आई थिंक जो शहबाज शरीफ साहब का जो इंटरव्यू है, यही देखना एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि हमारे लिए एक तो शहबाज साहब जो है बड़े वीक प्राइम मिनिस्टर हैं, कोalition गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं। और जाहिर सी बात है, जब उनका जो पहला जो स्टेटमेंट सामने आया, तो उससे शायद तासुर यही मिला कि जो पाकिस्तान का एक मौकफ रहा है कि जब तक 5 अगस्त 2019 का जो इकदाम है भारत वापस नहीं लेता, उस वक्त तक उनके साथ मुज़ाकरात नहीं हो सकते।
لیکن شہباز شریف کے اسٹیٹمنٹ سے یہ تاثر ملا کہ شاید پاکستان نے اب جو شرط ہے اس کو ختم کر دیا ہے، اور جس کی وجہ سے پھر بعد میں پی ایم آفس کی طرف سے ہی یہ وضاحت آئی، کیونکہ جو کرٹکس ہیں پاکستان کے اندر، کیونکہ پاکستان میں یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک مزاج بھی بن گیا نا کہ آپ نے کرٹیسائز تو کرنا ہی ہوتا ہے، کہیں نہ کہیں کوئی آپ کو پوائنٹ مل جائے تو آپ نے فوراً سے ٹھک سے کہنا ہے کہ دیکھیں جی یہ پاکستان نے جو اتنا بڑا اس گورنمنٹ نے ایک یو ٹرن لے لیا ہے۔ تو وہ اس سے ایک چیز یہ بھی ظاہر ہوتی ہے کہ ہمارے ہاں جو پولیٹیکل گورنمنٹ یا ہم نے جو پوزیشن لے رکھی ہے وہ کسی بھی گورنمنٹ کے لیے اب اس کو انڈو کرنا کتنا مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ جو آپ نے بات کی کہ کیا یہ فوج کے ساتھ کوئی انسنک ہے یا ان سے ہٹ کے یہ بیان دیا انہوں نے، مجھے لگتا ہے کہ جہاں تک فوج کا یا اسٹیبلشمنٹ کا تعلق، اگر آپ دیکھیں نا جو آرٹیکل 370 کی بات کریں، جو فوج کا اس وقت بھی جو اسٹیٹمنٹ آیا تھا وہ ذرا تھوڑا ڈفرنٹ تھا فارن آفس سے بھی، کیونکہ پاکستان، یہ بھی ہمارے یہاں ایک پرابلم بن گئی کہ شاید ہم نے ایک نئی پوزیشن ڈیولپ کر لی ہے کہ پاکستان تو ہسٹوریکلی اس آرٹیکل 370 کو ہی نہیں مانتا نا، کیونکہ اسی کی بنیاد پہ تو ایکسیشن ہوئی تھی جس کو پاکستان غیر قانونی سمجھتا ہے۔ تو ہمارے یہاں کچھ لوگ اس کو کنفیوز بھی کرتے ہیں۔ پاکستان کا جو اصل مسئلہ ہے جو سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ بھی کہتی ہے، جو فارن آفس بھی کہتا ہے، وہ صرف یہ کہتے ہیں کہ وہاں پہ ڈیموگرافک چینجز نہ ہو، باقی تو آرٹیکل 370 کو بھی پاکستان نہیں مانتا تھا۔ فرق یہ ہوا کہ عمران خان صاحب نے اس وقت پاکستان کو جتنا رد عمل دینا چاہیے تھا اس سے کہیں زیادہ بڑھ کر یہ ریئیکٹ کیا، کیونکہ آن گراؤنڈ سچویشن کو اتنی تبدیل نہیں ہوئی، اور وہ اتنی ایک ہارڈ لائن اور ایکسٹریم پوزیشن لینے کی وجہ سے کہ جی اب تو ہم بھارت کے ساتھ جب تک وہ آرٹیکل 370 والے جو فیصلے کو واپس نہیں لیتا ان سے بات نہیں کریں گے۔ حالانکہ میرے خیال میں پاکستان آرٹیکل 370 کے ہی پہلے ہی خلاف تھا۔ اب آپ نے اتنی سخت پوزیشن لے لی، لوگوں کو یہ بتا دیا، تو عمران خان صاحب نے تو وہ پوزیشن لی۔ اب جو بھی اگلی گورنمنٹ آئے گی اس کے لیے اس کے برعکس کوئی فیصلہ کرنا ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑا میرے خیال میں چیلنج ہے۔ اور دوسری جو آپ نے وہ بات کی کہ یو اے ای والی کہ وہ اپنا کوئی رول پلے کریں، میرے خیال میں ماضی میں بھی وہ رول پلے کرتے رہے ہیں، اور اس میں ایک جو چیز جو نظر آ رہی ہے کہ ظاہر ہے کہ چینج آف کمانڈ بھی ہوئی ہے۔ اب جو نئے جو آرمی چیف ہیں اب دیکھتے ہیں کہ ان کی کیا پالیسی ہے، بٹ ایٹ لیسٹ جو لائن آف کنٹرول پر ابھی بھی سیز فائر ہے، اور جو میری معلومات ہیں کہ پاکستان کی خواہش ہے کہ وہ سیز فائر لائن آف کنٹرول پہ جاری رہے۔ تو ایٹ لیسٹ جو پاکستان اور انڈیا کے ملٹری ٹو ملٹری جو ریلیشن شپ ہے، جو ڈی جی ایم اوز بات کرتے ہیں، وہ میرے خیال میں جو میکنزمز ہیں وہ انٹیکٹ ہیں، وہ ورکنگ ریلیشن شپ ان کا بالکل ٹھیک ہے، اور وہ جو سیز فائر ہے وہ کنٹینیو رہے گی۔ لیکن دی اونلی کوسچن از کہ جو کی سٹیپ ہے کہ وہ ٹریڈ کو ریزیوم کرنا، جو آپ کے ڈپلومیٹک ریلیشن شپ ہیں جو ڈاؤن گریڈ کیے تھے پاکستان میں ان کو بحال کرنا، کیا کوئی حکومت کر پائے گی؟ یہ تو نہیں لگتا کہ یہ کر پائے گی۔ ہاں جو اگلی حکومت الیکشن کے بعد آتی ہے فریش مینڈیٹ کے ساتھ، وہ کیا کر پائے گی یا نہیں کر پائے گی، آئی تھنک کچھ کرنا پڑے گا ہمیں، ادروائز آئی تھنک چیزیں ایسی نہیں چلیں گی۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ نے کامران صاحب، صحیح کہا، چیزیں ایسی نہیں چلیں گی اور کچھ کرنا پڑے گا، اور میرا خیال ہے یہی جو ہے وہ پاکستان کی عوام بھی چاہتے ہیں، اور ہم اپنے پولیٹیکل بیگیج کے انڈر نہ بیٹھے رہیں۔ تھینک یو ویری مچ کامران یوسف صاحب سر، اٹ واز اے پلیجر ٹاکنگ ٹو یو سر۔ تھینک یو۔